अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकॉनमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपका मेजबान बाकर अब्बास जाफरी। जिस तरह नाज़रीन आप देख रहे हैं कि इस रवां माली साल की जीडीपी ग्रोथ के टारगेट रिवाइज हो रहे हैं और अब वो 1.5 से 2.5% की रेंज में आ गए हैं। दूसरी जानिब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो पहली सहमाई की रिपोर्ट जारी हुई उसमें ये कहा गया कि 2.8% तक एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ मुतवक्के है। एग्रीकल्चर से वाबस्ता क्या मसाइल हैं जिनका हल जरूरी है, नेशनल फूड सिक्योरिटी पॉलिसी के तहत वो कौन कौन से चीज़ा चैलेंजेस हैं जिनको हल करना है। अभी यहाँ पे हमारी एग्रीकल्चर आउटपुट किस तरह से ग्रो हो सकती है, किस तरह टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इसमें ला सकते हैं, एग्रीकल्चर का एक्सपोर्ट में क्या रोल है और क्या उसको फरोग देने की जरूरत है। ये तमाम तर वो अहम इशूज हैं जो पाकिस्तान की नेशनल फूड सिक्योरिटी से वाबस्ता हैं। बिकॉज अगर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में वेस्टेज बढ़ेगी, इनकी सप्लाई चेन के इशूज आएंगे, दैट विल इवेंचुअली रिजल्ट इन इन्फ्लेशन। और अगर इन्फ्लेशन होगी तो एक आम आदमी की इन तमाम तर चीजों को अफोर्ड करने की सलाहियत वो गिरती चली जाएगी। और अगर ये गिरेगी तो मैल न्यूट्रिशन और दूसरे मसले मसाइल आपको लाहक हो सकते हैं, जो अभी भी हम देखते हैं पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा अब सब्जियां फ्रूट को अफोर्ड नहीं कर सकता अभी भी पाकिस्तान में। उनके लिए किस तरीके से कम प्राइसेस पे ज्यादा अजनास मुहैया की जाए और फूड सिक्योरिटी को मुमकिन बनाया जाए। तो ये तमाम तरह की क्वेश्चंस होंगे जो कि हम प्रोग्राम में आंसर करेंगे आज फूड सिक्योरिटी से मुतालिक और एग्रीकल्चर आउटपुट से मुतालिक। आई गॉट वेरी गुड पैनल ऑफ गेस्ट विद मी इन द स्टूडियोज। मैं तारुफ कराना चाहूंगा डॉक्टर अयूब मेहर साहब जो कि इकोनॉमिस्ट है, हमारे प्रोग्राम में अक्सर शामिल भी होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। इनके साथ हमारे साथ मौजूद है आगा जफरुल्लाह दुरानी साहब जो कि एग्रीकल्चरिस्ट हैं, फॉर्मर डीजी एग्रीकल्चर भी रह चुके हैं, ये खुद भी अपना फार्म रन करते हैं। इनसे पूछेंगे कि क्या मसले मसाइल हैं जिनको हल करने की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। फिर गवर्नमेंट की जानिब से हमारे साथ मौजूद है जाम फारूक अली जो कि पीटीआई को रिप्रेजेंट करेंगे। इनसे कुछ पॉलिसी इश्यूज पर डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे पॉलिसी वाइज क्या इंप्रूवमेंट्स लाने की जरूरत है कि ये कोर आपका एग्रीकल्चर सेक्टर जो अराउंड 42% ऑफ योर लेबर फोर्स यहाँ पे अपनी जो लाइवलीहुड है वो हासिल करती है उसको किस तरीके से इंप्रूव बनाया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। फिर हमारे साथ मौजूद है वहीद अहमद, पैट्रन इन चीफ हैं ये ऑल पाकिस्तान फूड एंड वेजिटेबल एक्सपोर्टर एसोसिएशन से इनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। ये खुद भी इस सेक्टर से वाबस्ता है, एक्सपोर्ट भी करते हैं और इनको चूंकि वैल्यू एडेड चेन का भी थोड़ा तजुर्बा है तो इनसे काफी इंटरेस्टिंग डिस्कशन होगी। सबसे पहले जिस तरह हमारे प्रोग्राम की रिवायत है कुछ डेटा आपके सामने रखते हैं सो दैट यू कैन गेट अ बेटर पर्सपेक्टिव। तो अगर हमारे प्रोड्यूसर्स दिखा सकें एग्रीकल्चर आउटपुट के टारगेट्स, तो अगेन हम देख रहे हैं कि 2.8% ग्रोथ टारगेट एक्सपेक्ट किया जा रहा है एग्रीकल्चर में। एलएसएम अगेन ये एक्सपेक्ट कर रही थी गवर्नमेंट कि एलएसएम में फिर भी थोड़ी नेगेटिव ग्रोथ होगी, लेकिन ओवरऑल डेटा लार्ज सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग का बहुत हौसला अफजा है और एग्रीकल्चर भी यही एक्सपेक्ट कर रही है कि यहाँ से मजीद बेहतरी हो सकती है। क्योंकि रिसेंटली जो गवर्नमेंट ने पॉलिसीज लेकर आई है, जो एक स्टिमुलस दिया एग्रीकल्चर सेक्टर को, जिसमें फर्टिलाइजर सब्सिडी, ट्रैक्टर्स के अंदर कुछ उनकी प्राइसेस में मराज शामिल हैं, तो 3-4 तरीकों से एग्रीकल्चर लोन भी इसमें शामिल है। तो यहाँ से एक्सपेक्ट यही कर रहा है कि जो ग्रोथ टारगेट्स हैं ये मीट हो जाएंगे। अगर इसके अगली स्लाइड हमें दिखाई जा सके तो एक अगेन द पॉइंट ऑफ कंसर्न जो कि हमें एड्रेस करना होगा कि एरिया अंडर कॉटन कम होता चला जा रहा है। तो ये जो विद इन दी एग्रीकल्चर आउटपुट जो शिफ्ट हो रहा है अवे फ्रॉम कॉटन एंड इनटू अदर एग्रीकल्चर क्रॉप्स, उसको भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। तीसरा हम इंपॉर्टेंट चीज हम देखेंगे कि शुगर केन का एरिया बढ़ता है लेकिन कॉटन का कम हो रहा है। तो अब आप देख रहे हैं कि शुगर केन की जो कास्ट है और जो एरिया अंडर कल्टिवेशन है वो निस्बतन ग्रो हो रहा है, जबकि कॉटन से शिफ्ट अवे हो रहा है। तो इस मैकेनिज्म को भी थोड़ा समझेंगे क्यों हो रहा है, इसमें क्या सप्लाई डिमांड के डायनामिक्स हैं। अगर और हमारे नाज़रीन को कुछ डेटा दिखाया जाए तो प्राइसेस अगर देखें तो ओवरऑल राइस की क्रॉप के अंदर हम देखेंगे कि ओवरऑल राइस के अंदर भी प्राइस में भी इजाफा हो रहा है और एरिया अंडर कल्टीवेशन भी बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन यील्ड गिर रही है। तो यील्ड इज अनदर क्वेश्चन कि आपकी की क्रॉप्स की यील्ड्स किस तरह से इंप्रूव की जा सके, प्रोडक्टिविटी किस तरह लाई जा सके। और उसके बाद अगर हम यूरिया ऑफटेक की कुछ स्लाइड्स दिखा सकें तो जिस तरह गवर्नमेंट ने सब्सिडी दी है पिछले साल भी, तो उसके बाद हम देख रहे हैं कि यूरिया ऑफटेक इंक्रीज हो रहा है बिकॉज वहां पे लोकस्ट अटैक के बाद पाकिस्तान में एक बड़ा क्वेश्चन था कि यहाँ से आपकी फूड सिक्योरिटी के लिए और फूड प्राइसेस को स्टेबलाइज करने के लिए आपको चंद अहम इकदाम उठाने थे जो गवर्नमेंट ने उठाए और जिसके तहत हम देख रहे हैं कि यूरिया ऑफटेक बढ़ रहा है और नई क्रॉप्स की जो कास्ट है उसमें एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि दोबारा जो इन्फ्लेशन आई है उसमें खातिर ख्वाह कमी लाई जा सकेगी। सो दीज वर द की स्टैट्स। सबसे पहले क्वेश्चन गोज टू पीटीआई कि क्या लेटेस्ट मेजर्स हैं जाम साहब जो कि गवर्नमेंट ले रही है, देन फिर हम वन बाय वन इशूज पर भी आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मौका दिया मुझे अपना मौक़िफ़ बयान करने का। और एग्रीकल्चर जो है आपको पता है ज़राअत हमारी रीढ़ की हड्डी है और पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का जो 4th लार्जेस्ट ग्रोअर है कॉटन का। तो पाकिस्तान को इसके साथ और भी बहुत सारे एजाज़ात अल्लाह ने नसीब किए हैं।
اب اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت سارے چیلنجز ہیں، ان کو نمٹنے کے لیے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے وہ میں آپ کو اس چیز کا یقین دلانا چاہتا ہوں، قوم کو اس چیز کا یقین دلانا چاہتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب دن رات اس جتن میں لگے ہوئے ہیں کہ کیسے لوگوں کی زندگی، خاص کر کے جو ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہے کیونکہ بیک بون ہے ہماری معیشت کی، تو اس کی ایک کسان کی زندگی کیسے بہتر بنائی جائے، تو اس سلسلے میں کافی ساری چیزیں کر رہے ہیں. اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی ہے، عبدالحفیظ شیخ صاحب اس کے سربراہ بھی ہیں. تو اس میں بتائیے کہ کیا وہ ہے تو ذرا اس میں دیکھیں 50 بلین کا ایک پیکج جو ہے وہ انہوں نے اناؤنس کیا، جس کے تحت آپ دیکھیں کہ میرا خیال ہے فرٹیلائزر 37 بلین آپ کا جو ہے وہ کسانوں کے لیے انہوں نے مختص کیا ہے، اور جس میں 8 بلین جو ہے آپ کا کسانوں کے جو آسان ایک ساتھ میں جو لونز ہیں ان کی جو فراہمی ہو. اس کے ساتھ کاٹن سیڈ جو ہے اس میں انہوں نے کوئی 2.3 بلین کا پیکیج جو ہے اس کا اعلان کیا ہے. اس میں کاٹن جو ہے اس کا سیڈ، اس میں تحقیق اور ریسرچ کے ساتھ ہم کس طرح اس چیز کو بہتر کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پیسٹیسائڈ پہ 6 بلین کا انہوں نے مختص کیا ہے کہ پیسٹیسائڈ میں بھی ہمارے بہت سارے ایشوز. کاٹن کا تو جیسے آپ نے ذکر کیا کہ جو کاٹن کی ایوریج کم ہو رہی ہے، ییلڈ کم ہو رہی ہے اور وہ کاٹن کنفائن ہوتا جا رہا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اتنے سارے ہمارے یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ورمز، پیسٹیسائڈ جو ہیں ان کی ضرورت پڑتی ہے ان کے لیے. تو بہت کچھ ہو رہا ہے اور میں بڑا اس میں مطمئن ہوں صحیح دشا پہ کام کر رہی ہے. میجرز یہ ایوب صاحب، کیونکہ آپ اکانومی کو دیکھ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایریا انڈر کاٹن بھی کم ہو رہا ہے، اس کی اور بھی وجوہات ہیں بیکاز دوسری اور کراپس ہیں، اس کے اکنامک ریزنز ہیں. بالکل دیکھیں، پہلے تو باقر صاحب یہ جو ہم بات کرتے ہیں نا ایگریکلچر کی، آپ نے ابھی کچھ اسٹیٹسٹکس بھی دیے. ہم اس کو کمپوز کر کے یہ 5 سب سیکٹر ہیں، سب کو ملا کے ایگریکلچر کہتے ہیں. اس میں فارسٹ بھی ہے، اس میں فشریز بھی ہے، اس میں لائیو اسٹاک بھی ہے، لارج اسکیل بھی ہے اور اسمال اسکیل جو کراپس ہیں وہ سب ملا کے. تو جی ڈی پی میں جب ہم بات کرتے ہیں کہ 22% شیئر ہے، لیکن ایگریکلچر ملک کیوں ہے اس کی جب ہم بات کرتے ہیں، دی ریزن آپ نے خود مینشن کیا 42% لیبر فورس، اور اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہمیں آج کل ڈیٹ کرائسس ہے نا، فارن ایکسچینج کا پرابلم ہے. ایگریکلچر نیٹ ایکسپورٹر ہے. نیٹ ایکسپورٹر ہم اکانومی میں اس کو کہتے ہیں کہ ہم امپورٹ بھی کرتے ہیں ایگریکلچر، ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس سرپلس ہے، نیٹ ایکسپورٹ ہی کرتے ہیں. اور 4th لارجسٹ کاٹن میں ابھی 5th ہو گیا ہے. ویسے ویٹ میں، شوگر کین میں، رائس میں، سب میں ہماری انٹرنیشنل رینکنگ ٹاپ پر ہے. تو ہم سرپلس ہیں، یہ چیزیں پروڈیوس کر رہے ہیں، نیٹ ایکسپورٹرز ہیں، ارننگ کر سکتے ہیں. ایشوز جو آ رہے ہیں بیسیکلی 3 بڑے ایشوز ہیں جو ہمیں ایڈریس لازمی کرنے چاہیے. پہلی چیز یہ ہے کہ جب ہم شارٹیج کی بات کرتے ہیں، ہم سرپلس پروڈیوس کرتے ہیں. وہ جو شارٹیج کبھی کبھی ہوتی رہتی ہے وہ سیزنل ہوتی ہے. کبھی کوئی کراپ کسی مختلف ریزنز ہیں، اس پہ صرف نیچر کا ریزن نہیں ہے، پالیسی کے ریزن بھی ہیں. دوسرا پرائزنگ ہے، کس پرائز پہ اویلیبل ہونی چاہیے. فوڈ سیکورٹی کا اویلیبل پرائز کیا کس پرائز پہ اویلیبل ہے، اس سے بڑا کنسرن ہے. تیسرا ہے کہ ہم اس کو اگر ویلیو ایڈیشن کے لیے کس حد تک کر پائے ہیں اور کیوں نہیں کر پائے ہیں، کس حد اس کو ہم مزید ویلیو ایڈیشن میں جا سکتے تھے، مزید فارن ایکسچینج ارننگ کر سکتے تھے. ایشوز تینوں ہیں، تینوں ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہیں پالیسی اور پلاننگ سے. صرف نیچر پہ بات نہیں ڈالی جا سکتی. پالیسیز کا اور پلاننگ کا بہت امپورٹنٹ کنسرن ہے. آپ نے ابھی کہا ایریا کم ہو رہا ہے کاٹن کا، بڑے سمپل ریزنز ہیں. پاکستان میں جو کاٹن کا ایریا ہے نا، کاٹن گروئنگ کا، آلموسٹ وہی ایریا شوگر کین کا ہے. دونوں کا سیم ایریا ہے. جو فارمر ہے نا ایگریکلچر، اس کو ظاہر ہے اپنی ایک فیزیبلٹی دیکھنی ہے. جس ایریا میں آپ کاٹن گرو کرتے ہیں اس پہ الٹرنیٹو سیزن پہ، اگلے سیزن پہ ویٹ کلٹیویٹ کر لیتے ہیں. تو وہ جب فیزیبلٹی بنائے گا نا، وہ دیکھا گا ان دونوں کراپ سے مجھے نیٹ کیا ملے گا. شوگر کین میں پرائسنگ پاور زیادہ ہے. شوگر کین میں پرائسنگ پاور ہے، لیکن ایک سال میں ایک ہی کراپ لے رہا ہے. وہ اس کا لینتھ 8 مہینے پہ چلا جاتا ہے نا، 6 کا نہیں رہتا. تو جب وہ شوگر کین پہ آ جائے گا تو اس میں پرائز مارجن ہے، لیکن اس میں بہت سارے ایشوز ہیں. اس میں اسٹیٹ بینک کی بھی انوالومنٹ ہے، اس میں پیمنٹ ٹائملی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، وہ بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے. لیکن اس کو ایک کراپ مل رہی ہے، اس کو ویٹ کو پھر سیکریفائی کرنا پڑے گا. آپ دیکھیں، جب آپ اسٹیٹس دیکھیں گے نا ہسٹوریکلی، جس سال پاکستان میں کاٹن اچھی ہوئی ہوگی نا تو ویٹ بھی اچھی ہوگی، کیونکہ اسی جگہ پہ ہونی ہوتی ہے. جب شوگر کین بڑھے گا تو ویٹ کا سائز کم ہو جائے گا. ویٹ میں ہی مسئلے آئے ہیں، صرف کاٹن کا نہیں آئے گا، اس کا بھی کاٹن اینڈ ویٹ دونوں کمپرومائز. اور یہ پھر پرائزنگ کا، اس کا میرا خیال ہے ہمیں تینوں چیزیں ڈسکس کرنی ہے. پرائزنگ کا بھی تعلق ہے، ویلیو ایڈیشن کا بھی ہے، اور وہ جو شارٹیج کبھی کبھی ہوتی ہے وہ اس کو بھی گورنمنٹ کو ایڈریس کرنا ہے پلاننگ سے. ایک پوائنٹ میں آپ کو لے کے جاؤں گا وہی صاحب، کیونکہ آپ ویلیو ایڈڈ میں گئے ہیں، آپ ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں، آپ اپنا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج بھی سمجھتے ہیں انٹرنیشنلی. ذرا ہمیں بتائیے گا سیدھا وہ کیا امپورٹنٹ ڈائنامکس ہیں ابھی پاکستان کے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل ایکسپورٹ
اور لوکل پروڈکشن مارکیٹ کی تھوڑا سا بتائیے. دیکھیں سب سے پہلے تو میں ایگریکلچر کی بات کرتا ہوں. ہمارے پاس اپارچونیٹی بھی اور چیلنجز بھی ہیں. چیلنجز کیا ہے؟ چیلنجز ہے گلوبل وارمنگ, کلائمیٹ چینج. اگر آپ ایف او کی رپورٹ ورلڈ بینک کی پڑھیں گے تو کچھ ملک اگر 2015 سے لے کے 2050 کی رپورٹ دی گئی ہے ابھی تک, جس میں کچھ ملک پلس میں, کچھ ملک میں کوئی فرق نہیں آ رہا, مگر جو ہمارا پاکستان کا جو حصہ ہے -50 ڈکلائن ایگریکلچر کے اوپر ہے. آپ کا سب سے بڑا جو -50 ڈکلائن ایگریکلچر 2015 سے لے کے ڈکلائن ہوا ہے پرسنٹیج ٹرمز میں آپ بتائیں. جی ہاں پرسنٹیج, مطلب کہ 2015 سے لے کے 2050 کی رپورٹ ہے یہ جو ہے ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. جی ہاں, ظاہری بات ہے ابھی آپ کے الارمنگ ہے پوزیشن. آپ دیکھیں اگر آپ 2010 سے اور ابھی 21 تک دیکھیں گے تو کافی تیزی سے کلائمیٹ چینج ہوتا جا رہا ہے. ہماری ریسرچ یہ کہتی ہے کم سے کم آپ کے 6 ہفتے آگے چلے گئے جو سائیکل چینج ہو رہی ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں جی چیلنجز ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ نہیں ہمارے پاس, زیرو ہے. اور اس کے علاوہ سب سے بڑا جو ایشو ہے آنے والے دنوں میں وہ پانی کا ہوگا, جو ہم فلڈ سسٹم کرتے ہیں. ہمارے پاس ڈپ ایریگیشن نہیں, ہمارے پاس ماڈرن ٹیکنالوجی نہیں ہے. جو میں بات کرتا ہوں کہ اگر ہماری ٹوٹل آج پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے, جو ٹوٹل میں سب کچھ ٹیکسٹائل ملا کے ہر چیز 25 بلین ہوگی. میرا تو یہ کہنا ہے کہ جو میرا ویژن ہے اور جو میں چیزوں کو دیکھ رہا ہوں, صرف ایگریکلچر 25 بلین پہ جا سکتا ہے. اچھا, جو پولٹری ہے, سی فوڈ ہے, مطلب ایوری تھنگ. اور ہم ابھی کتنی گروتھ ابھی ہم اگر ہم ملا لیں رائس کو ملا کے ایوری تھنگ ملا کے 6 بلین to 5 بلین کے اندر ہم ٹچ کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے نا جی, ہم 25 بلین تک جا سکتے ہیں. ہمیں ماڈرن ٹیکنالوجی پہ جانا پڑے گا. سب سے پہلے فوکس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے کیا کیا. ہم نے 2018 میں ہارٹیکلچر ویژن 2030 بنایا ہے. 1.5 سال میں ہم نے پورے پاکستان میں کنسلٹیشن کی, کسان سے لے کے پوری سپلائی چین کو اسٹڈی کیا. یہ سارا پرائیویٹ سیکٹر خود کر رہا ہے, خود کی ہے جی. آل پاکستان فوڈ ایکسپورٹر ایسوسیشن, جب میں وائس پریزیڈنٹ تھا فیڈریشن FPCCI کا, تو میں نے یہ 1.5 سال کے اندر پوری سپلائی چین اسٹڈی کی, کنسلٹیشن کی. اس کے اندر ہمارے ہاں ٹیکنیکل لوگ بھی تھے, انٹرنیشنلی لوگ بھی تھے, اور پورے چاروں صوبوں میں بہت امپورٹنٹ ہے بیکاز پرائیوٹ سیکٹر خود انیشیٹو لے رہا ہے. دیکھیں جی ہمیں, اور بات یہ کہ, اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے آپ کو بولا کہ اپارچونیٹی بھی ہے, چیلنجز بھی ہے, دونوں ہیں. اس ملک کے اندر آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. آگے جو ٹرینڈ آنے والا دنیا کے اندر وہ شارٹیج آئے گی فوڈ سیکورٹی کے, اور مسئلے بڑھتے رہیں گے. اور جو سب سے بڑا آج ایشو ہے پاکستان کا, میں نے بات کی کلائمیٹ چینج, آپ کا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ, آپ کا جو ہے ہیلڈ. سب سے کم آج پاکستان میں کوئی پروڈکٹ لے لیں ایگریکلچر کا, سب سے بڑا مسئلہ ہے ہیلڈ. پھر آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جاتی ہے. اور جو بات یہ کہ ہم نے جو ہارٹیکلچر ویژن جو بنایا, ہم نے کیا بولا ہے, ہم نے یہ کہا ہے کہ 2 سال میں ہم آج ہماری ایکسپورٹ $730 ملین کی ہے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کی. اس کو ہم 2 سال میں $1 ارب, 5 سال میں $2.5 ارب, اور 10 سال میں $6 ارب تک لے جا سکتے ہیں. پورا روڈ میپ. یہ جو گروتھ ریٹ آپ بتا رہے ہیں یہ ایکچولی اٹس ویری سملر ٹو دی ٹیکنالوجی گروتھ ریٹ. جتنا فوکس ٹیکنالوجی پہ ہم کر رہے ہیں, اگر آپ اس پہ کریں تو یہ بنیادی اجناس, ٹیکنالوجی جو ہے نا آج ہے کل چینج ہو جائے گی. فوڈ وہی رہے گا جو ہم نے کھانا ہے, ٹھیک ہے جی, وہ چینج نہیں ہوگا. مگر دنیا میں کرائسس بڑھتے جا رہے ہیں, ہماری پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے, مگر ہماری پروڈکشن نہیں بڑھ رہی. اگر میں فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کی بات کروں, کیسے کریں گے, مطلب میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہماری جو ٹوٹل پروڈکشن ہے 15 ملین میٹرک ٹن کی فروٹ اینڈ ویجیٹیبل, ٹھیک ہے نا. سمپل سا فارمولا ہے کہ ہم نے ہیلڈ کو بیٹر کرنا ہے. ہم نے سیڈ وہ اگانا ہے جس کے اندر جو ہے آپ کی پروڈکشن. ایگزامپل میں آپ کو دوں, اگر آپ کسی چیز کا بھی لے رہے, میں آم کی بات کرتا ہوں, آم 1 ایکڑ میں 3.5 ٹن آپ کی ایوریج ہے, دنیا لے رہی ہے 13 ٹنس کو. اچھا, میں آپ کو ایپل کا ایگزامپل 3.5 ٹن سے 13 ٹن. 13 تو آپ کو میں بتا رہا ہوں, اور 20 ٹن تک بھی گئے, مطلب 5 ٹائم زیادہ. جی میں آپ کو ایگزامپل ایپل کا دیتا ہوں. ہم نے کنسلٹیشن کی نا ہر جگہ, مسئلے کیا ہے, ایپل کا مسئلہ کیا ہے. میں جب جاتا ہوں سب سے پہلے سوال یہ پوچھتا ہوں, بھائی 1 ایکڑ میں درخت کتنے ہیں. جب میں نے ایپل کے گروڈ سے پوچھا, کہتے ہیں جی 70 سے 150. میں سمجھا شاید میں نے غلط سنا, میں نے واپس ریپیٹ کیا. میں نے بولا دنیا میں 2000 سے 2500 درخت ہیں, اور ہم کہاں کھڑے ہوئے, 70 سے 150. ایپل کے اندر ہم لے رہے ہیں ایوریج ہم لے رہے ہیں 60-70 ٹن, اور دنیا لے رہی ہے جو اس کے اندر 150 ٹن 200 ٹن. ایپل کے اندر کم سے کم 800 اپ سائڈ ہے. ایوری تھنگ. آپ انینس لے لیں, بہت بڑا وہ ہے. پوٹیٹوز آپ نے کوئی ماڈل فارمز بنائے ہیں جس میں آپ نے یہ پروف کر کے دکھایا, بیکاز ایسوسیشن کین ڈو دیٹ. دیکھیں جی ہمارا کیا, 2 مہینے پہلے پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی, اس لیے کہ ہم نے پریزنٹیشن دینی تھی. ظاہری بات ہے پریزنٹیشن 10 منٹ کی نہیں تھی, وہ پھر میں نے رزاق داؤد صاحب کو دی تھی,
कम से कम 2.25 घंटे की प्रेजेंटेशन, उन्होंने बड़ा इंटरेस्ट लिया हर चीज। हमने कहा जी शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म में आपने रिसर्च करनी है, डेवलप करने है। शॉर्ट टर्म क्या है, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में आते हैं, इस मुल्क के अंदर इशू है क्वारंटाइन के, एक्सपोर्ट बढ़ानी है, ड्यूटी का स्ट्रक्चर, इस पर बात करें। और हमने प्रूफ किया पाकिस्तान की ट्रेड के अंदर, जब से हमने विजन बनाया, अगर हम बात करें 1920 की, तो हमने 12.5% इंक्रीज किया कोविड-19 के। हम तो कहेंगे ये जो है आप ब्लेसिंग विद, ठीक है। आई थिंक ये जो बहुत ही की इंसाइट्स दिए हैं। मैं थोड़ा सा दुरानी साहब की तरफ आऊंगा। आगा साहब, ये जिस बात कराई वही साहब ने, ये बहुत ही रेलेवेंट है। आप भी चूंकि ग्रोअर हैं, डू यू एग्री टू दैट? बिल्कुल सही है, मैं एग्री करता हूँ इनसे कि हमें जो है ना बहुत सारी चीज़ों में इम्प्रूवमेंट करनी है। पहले मैं आता हूँ कॉटन पे। कॉटन काफ़ी फैक्ट्रियाँ शुरू में होती थी, लेकिन सारी बंद हो गई है। तो कॉटन में जो है कि हमें सीड का बड़ा प्रॉब्लम है। ठीक है। सीड दुनिया ले रही है 60-70 मन पर एकड़ ले रही है, हम जो है एवरेज ले रहे हैं 15-20 मन के हिसाब से। तो इस हिसाब से हमें यील्ड बढ़ानी चाहिए। यील्ड बढ़ाएंगे बीज। अच्छा, यील्ड क्यों नहीं बढ़ी? माय क्वेश्चन इज कि देखिए, फार्मर की इनकम तो पिछले 30 साल से इंक्रीज हुई है, खासतौर पर जमींदारों की इनकम बढ़ी है, इनकी प्रॉपर्टीज ली है इन्होंने, अच्छे खासे वेल्दी लोग हैं ये। इन्होंने प्रोडक्टिविटी पे क्यों री इन्वेस्ट नहीं किया, ये आप थोड़ा बताइएगा। ये है कि जो बीज है वो फार्मर तो नहीं था, गवर्नमेंट इंपोर्ट करके और देगी ग्रोअर को, तो बोलेगी ना। नहीं, प्राइवेट आरएनडी की तरफ क्यों नहीं गए? रिसर्च वाले जो है रिसर्च करेंगे और नया सीड प्रोड्यूस करेंगे, वो नहीं हो रहा है। सही। तो निजी वगैरह जैसे इंस्टीट्यूशन है, सीड पे रिसर्च करने वाले अदारे तो हैं, लेकिन वो प्राइवेट सेक्टर की, वो है गवर्नमेंट सेक्टर में। मगर काम की तरह से नहीं, वो आउटपुट नहीं आ रही है। आउटपुट नहीं। लेकिन जब रिसर्च की बात करते हैं, सीड की जब बात करते हैं, बात ये है कि हमारा ये कहना है कि अगर सीड वही 30 साल से एक वैरायटी आ रही है, आपको किनू का एग्जांपल दूं, आज 60 साल के दरख्त लगे हुए हैं। दुनिया में जो वैरायटी होती है 25 साल के बाद चेंज होती है। 60 साल हो गए, अब वो डिक्लाइन की तरफ चला गया कीनू। फ्रूट एंड वेजिटेबल में सबसे बड़ा जो स्टेक है, 210 मिलियन का जो डॉलर है, वो आपके पास कीनू की इंडस्ट्री है। हम कहते हैं अगर कीनू की इंडस्ट्री कोलैप्स होती है, सरगोदा बलवाल में जो लोगों का रोजगार लगा हुआ है, कम से कम 3.5 लाख लोगों को रोजगार मिलता है, जो वहाँ लेबर है 3.5 लाख बंदा, और जो वहाँ का जो बंदा है, जो वहाँ का रहने वाला, उसकी इकोनॉमी डिपेंड करती है कीनू के ऊपर। तो वी हैव टू अंडरस्टैंड कि कीनू की जो इंडस्ट्री डिक्लाइन होती जा रही है। 250 फैक्ट्री है वहाँ पे, और पाकिस्तान से सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है। आज हम कीनू पे 72 साल में हम कीनू की बात कर रहे हैं, हमने और वैरायटी क्यों नहीं इंट्रोड्यूस कराई? देखिए, हमें वैरायटी क्या है, हमारे चैलेंजेस क्या है। सिर्फ हमने जो वैरायटी पे जो काम करना है ना, सिर्फ हमने ये नहीं देखना कि ये वैरायटी हमने लगा देनी है जो चल रही 10 साल से, हमने ये देखनी है वो वैरायटी लगानी जिसकी यील्ड बेहतर हो, गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस करें, और जो पानी कम लें। एप्पल का एग्जांपल ये है कि बलूचिस्तान में पानी की बहुत कमी है। आज वो 1 लीटर देता है, मिसाल आपको दे रहा हूँ, 1 एकड़ में 1 लीटर देता है पानी का। हम कहते हैं वो वैरायटी लगाओ जो आधा लीटर देता है। सही वैरायटी है, हमें इंट्रोड्यूस करानी पड़ेगी। हमारी रिसर्च सेंटर के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है, वो नहीं कर सकते, इसलिए हमने कंसल्टेशन पूरे पाकिस्तान की। हम जब प्राइम मिनिस्टर साहब पहली बार चाइना जा रहे थे, हमने उनको कहा आपने चाइना के साथ क्या करना है, आपने यूनिवर्सिटी और हमारी यूनिवर्सिटी को लिंक करना है, और जो प्रैक्टिस है, जो वहाँ की वैरायटी शुड इंट्रोड्यूस। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जाम साहब, अगेन बहुत कुछ करने को है अभी, लाइक आगे लेके चलता बिकॉज अगेन आपको जो गवर्नमेंट मिली तो काफी चीजें पहले से सही करने की थी, लेकिन आपको यू हैव टू बिल्ड दिस आर्गुमेंट राइट नाउ। बिग चैलेंज फॉर द गवर्नमेंट, मगर मैं ये कहूंगा कि पॉलिसी गुड डायरेक्शन, एवरीथिंग इन गुड डायरेक्शन, मगर काम तेज करना। देखिए, ये डैम की तरह है, दिस इज डैम 7-6 साल के लिए होता है, ये एग्रीकल्चर भी यही होता है, कोई इंटरेस्ट नहीं। सर मेरा एक सवाल है, पार्लियामेंट के अंदर मैं गया तो मैंने कीनू में प्रेजेंटेशन की, मैंने सर एक सवाल किया, मैंने 70% ऑफ द ग्रोअर इन द पार्लियामेंट, मगर तवज्जो क्यों नहीं की गया एग्रीकल्चर? बिल्कुल सही, जवाब कोई नहीं। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, शुगर केन तो सारा पार्लियामेंट के अंदर ही है। आई एग्री विथ हिम, और हमें ऐसे लोगों पे वी आर प्राउड ऑफ सच पीपल एंड सच ऑर्गेनाइजेशंस जो हमारे इस सेक्टर पे बड़ी तवज्जो दे रहे हैं। अच्छा, मैं दुरानी साहब की बात को आगे लेके चलूंगा। जैसे उन्होंने कहा कि कॉटन का जो हमारा मेजर एक मेजर बेल्ट है, मेजर बेल्ट ऑफ कॉटन इन पाकिस्तान, तो वो क्यों हम पीछे जा रहे हैं उसमें, और क्या वजह आते हैं? तो सीड इज द कोर इशू, मैं इनसे एग्री करता हूँ। और मैं उसके साथ साथ कौम को एक खुशखबरी भी देना चाहता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट और चाइनीज गवर्नमेंट मिलके, हमारे जो एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट्स हैं वो मिलके एक रिसर्च कर रहे हैं एंगियांग सिटी में, चाइना में, और वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह से इन्होंने जो रिसर्च की है, जो प्रोसेस हुई है, उसमें एक अच्छी खुशाइन बात यह है कि चाइना हमें वो सीड मुहैया करेगा इंशाल्लाह, और इस नेक्स्ट क्रॉप में हम उसका इस्तेमाल भी करेंगे।
کہ ہمارے میجر ایشوز کیا ہیں. ہمارے میجر ایشوز یہ ہیں کہ جی ہمارے کیڑا لگ جاتا ہے کراپ کو, یا پانی کی کمی کی وجہ سے متاثر ہوتا ہے, اور کلائمیٹک فیکٹرز ہیں اس میں بہت سارے. تو یہ اور یا فلڈ سچویشن تو خیر ایک نیچرل کلیمٹی آتی ہے, اس کا آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو اس میں ییلڈ جو ہے دس از گوئنگ ٹو جلدی آ سکتا ہے, دس ول بی آئی تھنک ٹرننگ پوائنٹ ان دا ہسٹری آف ایگریکلچر. اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہمارا نیکسٹ کاٹن کراپ ہوگا ہم یہ ہائیبریڈ سیڈ استعمال کریں گے, اور ہم ییلڈ میں جیسے دورانی صاحب کہہ رہے ہیں 15 سے 20 مونڈ سے زیادہ بڑھ ہی نہیں سک رہے ہیں, تو انشاءاللہ آئی ایم لوکنگ ایٹ 60 مونڈ 70 مونڈس پر ایکر. وہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ صرف کاٹن نہیں, آپ کو اوور آل پورے اوور آل میں دوسری چیزوں کو سب سیکٹرز میں کام ہوگا. آپ بات کرتے ہیں پاکستان ڈیٹ کا نمبر 4 ہے, ڈیری میں نمبر 6 ہے. میرا تو سوال ہے مہنگے کیوں ہیں؟ پرائسنگ کا ایشو بہت امپورٹنٹ ہے. جی بالکل, جام صاحب سے میں ایگری کرتا ہوں, لیکن ہمیں جو ابھی شارٹ ٹرم میں بیج امپورٹ کرنا چاہیے ہمارے کلائمیٹ کے حساب سے. یہ نہیں کہ خالی چائنا ہے, جو بھی سکسیس جہاں جہاں اچھی ہوئی لاتی آسٹریلیا سے, آسٹریلیا بھی ہمارے کلائمیٹ کی طرح ہے. کسی زمانے میں ہم نے لیا تھا آسٹریلیا سے بیج, وہ تقریباً 70 من پہ گئے تھے, لیکن بارشوں میں وہ خراب ہو گیا, پھر دوسرا نہیں ملا ہمیں. نہیں کرنٹائن کی وجہ سے کیوں نہیں ملا؟ بس وہ امپورٹ نہیں ہوا نا, امپورٹ بند ہوئی. پہلے جو کچھ گروور جو ہے نا وہ خود لے آئے تھے, باہر سے لے آئے تھے, لگایا تھا, پھر ملٹی پلائی کیا. یہ تو بڑا ایک سیویئر ایشو ہے کہ ایک چیز اس سے ایفیشنسی بڑھ رہی ہے لیکن اس پہ فوکس نہیں ہے. ایفیشنسی کو توجہ نہیں دی. بہت امپورٹنٹ چیز کی طرف پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اگر ہم اتنے ایکسپورٹ سرپلس بھی ہیں, پروڈکشن بھی زیادہ ہے, پرائز کا ایشو کیوں ہے؟ سپلائی چین نہیں, سپلائی چین کے علاوہ ایشوز ہیں, میں تھوڑا سا اس کو میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا. دیکھیں اس میں جو اگر پرائز کمپیٹیٹو ہوگی, کم ہوگی, تو اس سے ایک تو ڈومیسٹک انفلیشن پہ بھی اثر پڑے گا کہ کم انفلیشن ہوگا. دوسرا کمپیٹیٹیونیس ایکسپورٹ کی بھی بڑھ جائے گی. ایکسپورٹ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کر رہے ہیں نا, کس پرائز پہ ہم چیز دے پا رہے ہیں. ایشو یہ آ رہا ہے اگر آپ گروور کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں نا, ایک سائڈ وہ ہے, ہم کنزیومرز کی تو بات کر رہے ہیں. دیکھیں جو رورل اکانومی ہے نا, جو فارمر کی اکانومی ہے, ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں نا, ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے ذہن میں ہوتا ہے وہ بزنس مین, وہ دکاندار, شاپ کیپر جو ڈیلی انکم کما رہا ہے, یا وہ سیلری پرسن جو سال میں 12 تنخواہیں لے رہا ہے. گروور جو ہے نا, گروور وہ سال میں 2 انکم لے رہا ہے. اس کی پوری رورل سوشیولوجی جو ہے نا وہ 2 انکم پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے کہ وہ انکم آئے گی 6 مہینے بعد, تو وہ شادیاں کرے گا, وہ گھر بنوائے گا, وہ سب ہے. وہ پورا پرائسنگ کا بتا دیتے آپ. پرائسنگ کا اس کو یہ ہوتا ہے کہ جب اس کو پرائز اگر ان ایکسپیکٹڈلی لو ہو جائے نا, تو اس کی پوری جو سائیکل ہوتا ہے خراب ہو جاتا ہے. پرائز اس کو بھی دیکھنا ہے, وہ جو پرائز طے کر رہا ہوتا ہے, بعض دفعہ پرائز کا کم ہونے پہ دیکھا نہیں کہ جلوس بھی کر رہے ہوتے ہیں, فصلوں کو آگ لگا رہے ہوتے ہیں, کوئی وجہ تو ہے نا, پاگل تو نہیں ہوتے نا وہ لوگ. بیسیکلی یہ ہے کہ وہ کمپیئر کرتا ہے کہ کاسٹ کیا پڑ رہی ہے, اس کو بھی کاسٹ دیکھ رہی ہے. کاسٹ میں ہمارے ہاں بہت جو سیویئر ایشو ہے, یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا. ورلڈ کو آپ دیکھیں, ورلڈ میں ایگریکلچر سبسڈیز $700 بلین سے زیادہ پے کی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. نیبر کنٹری ہے, $11 بلین لاسٹ ایئر اس نے پے کیا ہے. صحیح ہے. سبسڈی ہوگی تو اس کا اثر پرائز پہ بھی پڑے گا, کمپیٹیٹو ہوگی انفلیشن پہ بھی پڑے گا, ایکسپورٹ کی کمپیٹیٹو پہ بھی پڑے گا. پولیٹیکلی ایکسپلائٹ کیا تھا سبسڈی کو. شوگر کین میں دیکھیں آپ کتنا چینی کے اوپر سبسڈی کو کس طرح پولیٹیکلی ایکسپلائٹ ہوتی ہے. بہت جو دے رہے ہیں نیگلیجیبل ہے. دیکھیں $11 بلین جو دے رہے ہیں ہم کمپیئر کر ہی نہیں سکتے. اور ہم نے آبجیکشن کیا, ہوتا کیا ہے کہ اگر انڈیا کا رائس سستا ہو گیا نا, یا انڈیا کے فروٹ اور ویجیٹیبل سستے ہو گئے ہیں, تو ہمارا ایکسپورٹر کو سفر کرنا پڑے گا نا. وہ کیوں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ اس کو تو سبسڈی مل رہی ہے. ٹھیک ہے. WTO انوالو ہوتا ہے, 2 انسٹیٹیوشن ہے, ایک WTO ایک IMF. WTO سرٹین کنڈیشن میں الاؤ کرتا ہے, اس نے الاؤ کیا, انڈیا کو الاؤ کیا, ہمیں بھی کیا. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ پر پرابلم یہ ہے کہ ہم نے IMF سے بھی لون لیا ہوا ہے. جب ہم سبسڈی دیں گے نا تو WTO ہمیں پرمیشن دے دیتا ہے, IMF ہمیں پرمیشن نہیں دے گا. پہلے ہمارے پیسے واپس کر دو. یہ ان تمام کنٹریز کا مسئلہ ہے, ان ڈیولپنگ کنٹریز کا اور لو انکم کنٹریز کا, جنہوں نے IMF سے لون لیا ہوا ہے. ہم سبسڈیز نہیں دیتے, کمپیٹیٹیونیس کا ایشو آ جاتا ہے. فارمر صحیح کہتا ہے کہ میں نے تو 6 مہینے بعد یہ کمانا تھا, میرا تو پورا سال آپ نے ضائع کر دیا, میرے سوسائٹی میری خراب ہو گئی, میرے سوشل ایکٹیویٹیز ختم ہو گئی ہیں. اس میں ایک اور بھی چیز ہے, وہی تو آپ کی طرف آؤں گا. ایک تو مجھے یہ سمجھائیے, اگر آپ موازنہ کریں قیمتوں کا, تو بہت سی قیمتوں میں اضافہ تو سپلائی چین ڈسرپشن سے آ رہا ہے, بہت سی ییلڈ نہ ہونے کی وجہ سے آ رہا ہے, پھر آپ کو ایگزوجنس فیکٹر آ جاتے ہیں, کلائمیٹ چینج اور اس طرح کی چیزیں. ایک کنو کی ایک پیٹی جو 500 روپے کی ملتی ہے منڈی میں, کراچی کی منڈی کی بات ہے, وہ یہی شہر میں پہنچتے تک وہ 1300 روپے کی ہو جاتی ہے, 100% گراس مارجن.
Now 100% ग्रॉस मार्जिन के साथ कोई यहाँ पे बुनियादी फ्रूट बेचा जा रहा है, इतना ह्यूज पोटेंशियल है कि आप सिर्फ सप्लाई चेन इंक्रीज कर लें और उसको नॉर्मलाइज 30% मार्जिन के ऊपर ले आए. यहाँ कितना, बिकॉज आप करते हैं वाली चेन के ऊपर काम, तो उसमें बताइएगा कि ये प्राइसेस बहुत. बड़ा अच्छा आपका सवाल है. मैं हमेशा ये हर मीडिया में जब बैठता हूँ बड़ा क्लियर करता हूँ, ये है हमारी लोकल हुकूमत का काम, रेट को तय करना. इसलिए मेरा वास्ता होलसेल से भी कराची मंडी से. ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ दूँ. सबसे पहले मैं कहूँगा कि फौरी तौर पे हमारी हुकूमत अनियन की इंपोर्ट को फौरी तौर पे बैन करे ईरान से, और टमाटो को भी फौरी तौर पे बैन करे. जब महंगा था हमने ही कहा कि खोला जाए, जब 3,000 रुपये मन चल रहा था. देखें, किसान हमारी रीढ़ की हड्डी है, बैकबोन के, हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए. 92% जो हमारा पाकिस्तान का किसान है वो 25 एकड़ से कम है. 8% वो है जो बड़ा किसान है. हमने 92% को फोकस करना है. अनफॉर्चुनेटली हम 8 को फोकस करते हैं, इसलिए हम तरक्की नहीं करते. ठीक है, बैंक लोन फोकस करने से क्या, किस तरीके से 8 को फोकस करते हैं जरा बताइएगा मुझे. देखें, बैंक जो लोन लेने जाता है, छोटा किसान कैसे लेगा लोन? उसके कहाँ से हो जाए कि बैंक से लेगा? 8% लेगा, उसका 100 एकड़ है, 200 है, 1000 एकड़, 2000, 5000. ठीक है, हमारे यहाँ लीड ग्रोवर्स है ना, उसको जरा सा, मैं ये नहीं कहता वो नहीं, तो एग्रीकल्चर लोन छोटे किसानों को जरूर मिलने चाहिए. आपने जो सवाल किया ना, सप्लाई चेन के 500 रुपए की पेटी बिकती और जाके जब रिटेल में होती 13, क्लिफ्टन पे अलग रेट है. हाँ, क्लिफ्टन में वही में अलग रेट 2000 तक की चली जाती है. देखिए, हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए. मैंने हमेशा ये कहा है कि जो हमारे कराची के जो जिनके अंडर में है प्राइसिंग, वो इस तरह करें कि जो रेडी वाले के रेट क्या है, जो एक दुकान रेंट पे किया हुआ उसने 2 लाख रेंट भर रहा है, उसका रेट क्या है, एक कैसे हो सकता है? और बोलते सब हैं कि महंगाई हो गई है. महंगाई आप देखें, अभी हुकूमत के पास, ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स के पास रेट चले गए, ये टमाटर इतना महंगा. मैंने सर पकड़ ली, मैंने बोला देखें, रिटेल का हम लोग जिम्मेदार नहीं, वी आर होल्ड सेलर है. हम ये बता सकते हैं 25 रुपए का टमाटर बिक रहा है, अगर कोई 100 रुपए का बेच रहा है, उसमें इसका मतलब कि आप क्राइसिस देख रहे हैं. पाकिस्तान में क्राइसिस नहीं है, वो रेट महंगे करके, इन्फ्लेशन एकदम से बढ़ जाती है उसकी वजह से. आपको मैंने जो 3 चैलेंजेस बताए, एक और सबसे बड़ा चैलेंज आज पाकिस्तान का मार्केट इंटेलिजेंस नहीं है. जब मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से मिला था, मैंने उनको बोला कि वीट की शॉर्टेज आने की मेन वजह मार्केट इंटेलिजेंस नहीं है, और मैंने उनको इसका सोल्यूशन भी दिया था. मैंने उनको कहा है आपके पास स्पार्को है, सैटेलाइट से जाएं. और आजकल तो टेक्नोलॉजी इतनी है सर, आपके एक्सटेंशन वाले जो है ना, घर में बैठ के आपको डाटा दे रहे हैं, उनको गैजेट्स दें, ड्रोन्स दें, चीजें दें. आपका डाटा जब होगा ना, मुझे पता होना चाहिए कि मेरी 22 करोड़ आवाम है, मुझे एग्जाम्पल 1 मिलियन वीट चाहिए, जो सरप्लस होगी उसको मैं ये करूंगा. आज डाटा ही उलट है. और आपको ये चीजें देखें, मैंने जो आपको बात की क्लाइमेट चेंज, टमाटर का हाल देख लें. 7 साल की कहानी सुनाऊं आपको, 2015 से लेके 21 तक. जी, शॉर्टली सुना. 5 रुपए का भी टमाटर होता है और 500 रुपए का भी होता है, मगर हमने उसके ऊपर फोकस नहीं किया. 5 रुपए का मेरा किसान को जो नुकसान होगा उसके क्या होगा? जब 500 होते हैं फिर छलांगे मारते हैं हम लोग कि ये हो गया. तो भाई ना हम 5 चाहते हैं ना हम 500 चाहते हैं. अगर हम 5 भी चाहते हैं तो फिर किसान की जो हील्ड है, अगर वो उसको बढ़ाएं, ट्रिपल लेके आए, तो 5 रुपए भी लाएं. उसके लिए आपको वैल्यू एडेड पर जाना पड़ेगा. टमाटो पेस्ट एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है दुनिया की, $1 बिलियन की. फ्रूट एंड वेजिटेबल की जो एक्सपोर्ट है टोटल $200 बिलियन की है, जिससे हमारा शेयर 730 मिलियन, 0.4%. जो आप कह रहे हैं ना कैसे बढ़ाएंगे, 1% भी नहीं. हम अपने R&D के ऊपर फोकस करें, न्यू वैरायटीज के ऊपर फोकस करें और हील्ड को बेटर करें. वो वैरायटी लगाएं जो दुनिया मांग रही है. सही है. हम जो आम है हमारा आसमान के ऊपर लटक रहा है 40 फुट में, दुनिया जो है 7 फुट के अंदर आम है. मैं आराम से भी तोड़ूंगा, उसकी ग्रेडिंग भी करूंगा. तोड़ते तो अब आधा तो मैंने आम नुकसान कर दिया. ये बड़ी अच्छी, जफर साहब से भी थोड़ा फीडबैक लूं. जफर साहब, वैल्यू एडेड पे क्यों नहीं जा पा रहे हम लोग? जी, पहले तो मैं इनकी बात करूं कि आम की जो अब जा रहे हैं सारे ग्रोअर हाई डेंसिटी पे. हाई डेंसिटी मतलब 1 एकड़ में पहले 330 पौधे थे, अब 600 पे, 1100 पे, 1200 पे जा रहे हैं, और लगाया, हमने भी लगाया है. तो उससे ये होता है कि जो 3 टन की एवरेज आप बता रहे हैं, तो अब इंशाल्लाह ताला वो 11 टन पे, 12 टन पे चली जाएगी. तो हमने, क्योंकि पॉपुलेशन जो है वो प्लांट की बढ़ रही है उसमें, और उसको इजीली लुक आफ्टर कर लेते हैं, चेक किया जा सकता है, तोड़ना वगैरह, हैंडलिंग वगैरह सारा आराम से हो जाता है. ये तो यील्ड हो गई. अब इसमें वैल्यू एडेड क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि देखिए एक तरह के ग्रोअर मेरे यहाँ पे, मैं इसके दुरानी साहब का फीडबैक लूंगा प्लीज. वैल्यू एडेड में यह है कि वैल्यू एडेड के लिए गवर्नमेंट ग्रोअर को फैसिलिटी दे, ऐसी जैसे इंडस्ट्रियल को फैसिलिटी है कि आपको इतना लोन मिलेगा और इतना होगा. इंडस्ट्री में ये होता है कि आज एक बिलियन की इंडस्ट्री ले ली, कल परसों बोला वो सिक हो गई, कोई मसला नहीं है. लेकिन जमींदार की जो है पूरी प्रॉपर्टी वहां पे जो है ना गिरवी होती है,
ٹھیک ہے. اس کو تھوڑے بھی ایک سال اگر اس کو میں نے ابھی لگایا فار ایگزامپل ٹماٹر لگایا 100 ایکڑ، زمیندار میں جو ہوتا ہے نا اس کا 50% جو ہے ٹیننٹ شیئر ہولڈر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جو گروہ کے ساتھ ایسے نہیں ہے کہ میں اگر 1 لاکھ کماؤں گا تو اس میں سے 50,000 میرے 50%. یہ واحد بزنس ہے جس میں اس میں 50% شیئر ہولڈر ہے. کسی بزنس میں نہیں ہے ایگریکلچر میں. لوگ بولتے ہیں وہ زمیندار بڑے ہو گئے لیکن یہ اس میں 50% شیئر ہولڈر ہے ٹیننٹس جو ہے. لیکن یہ ہے کہ 50% جو زمیندار کو ایک ملتا ہے اس میں 10 شیئر ہولڈر ہیں. اس کا تھوڑا تھوڑا آتا ہے. ٹھیک ہے. ایگریکلچر لون کی آپ نے بات کی نہیں ملتا، لیکن گورنمنٹ تو اس کو کہہ رہی ہے کہ ہم نے ایگریکلچر لون ڈسبرس بھی کیے. اس میں کیا بڑے چھوٹوں میں فرق ہے بہت زیادہ؟ میں بتاؤں آپ کو، ایگریکلچر لون بھی اسی طرح دیے جائے جس سے انڈسٹری کو دیے جاتے ہیں. میرے پاس ابھی یہ 4 ایکڑ زمین ہے، میں کہتا ہوں اس میں ٹومیٹو پیسٹ لگاؤں گا تو مجھے وہ 200 ایکڑ پوری بینک میں مارگیج کرنی پڑے گی، پھر میں لگا سکوں گا. لیکن انڈسٹریل کے نہیں ہے، وہ 4 ایکڑ پہ انڈسٹری لگائے گا تو وہ 4 ایکڑ مارگیج ہوگی، اسی لیے وہ سکھ کر کے چلا جاتا ہے. تو یہ فیکٹر ہونا چاہیے اس میں جو کیا ہونا چاہیے، بیکاز یہ تو ٹھیک ہے، یہ تو نیچر آف دا بزنس میں بھی فرق ہے نا. اس میں ایگریکلچر کریڈٹ میں کیا ایسی مراد، ایک تو چھوٹا کسان ہے ایک بڑا کسان ہے. چھوٹے کسان کے پاس پروبلی زمین نہیں ہے. دیکھیں زمین نہیں ہے لیکن وہ شیئر ہولڈر ہے. اگر میری زمین پہ جو ہے نا پیسٹ کا چھوٹی یونٹ لگا ہوگا، اس کا جب پیسٹ نکلے گا یا مارکیٹ میں جائے گا تو اس کو بھی اپنا شیئر ملے گا اتنا ہی. کہ میں نے جیسے یہ اٹلی میں گیا تھا تو وہاں کارپوریٹ فارمنگ تھی. کارپوریٹ فارمنگ یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی 5-5 ایکڑ والے زمیندار سارے اکٹھے ہیں اور ایک گروپ ہے اس کو چلاتا ہے. اس کے پاس گورنمنٹ اتنی فیسلٹی دیتا ہے کہ وہ اس کو یوریا وغیرہ یہ جتنے بھی انپوٹس ہیں وہ خود دیتا ہے. پھر جب کی پروڈکشن آتی ہے تو وہ سیل کر کے وہ سب کو ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے. یہاں پہ کیا ہوتا ہے، چھوٹے گروہ کے بیچاروں کو ابھی اس کو فاسفورس کی ضرورت ہے، کسی اور فرٹیلائزر اس کے پاس پیسے نہیں ہے، وہ کہتا ہے چلو فرٹیلائزر پہ سبسڈی ایک یوریا دے دو. اچھی خاصی فرٹیلائزر پہ سبسڈی دی ہے ابھی ریسنٹلی. لیکن یہ دیکھیں ہمیں پڑوسی ملک میں جو مل رہا ہے اور یہاں مل رہا ہے دو آرگومنٹ بڑے انٹرسٹنگ ہیں. کے جو فرٹیلائزر ہے اس پہ گورنمنٹ 925 روپے کا سبسڈی دے رہی ہے اور جو یوریا فرٹیلائزر ہے اس پہ 243 روپے کی سبسڈی مل رہی ہے. میں آپ کو ایک اس میں تھوڑی سی بات کو آگے لے کے چل رہا ہوں اور انہوں نے بھی فرمایا کہ جو چھوٹا گروور ہے اس پہ فوکس ہونا چاہیے. تو اس وقت گورنمنٹ کا فوکس ہے کہ جو 12.5 ایکڑ زمین اراضی کا جو چھوٹا سا کسان ہے اس کو کس طرح سے ہم آسان ایک ساتھ میں لونز دے سکیں اور کس طرح اس کو میکنائز فارمنگ کی طرف بھی ہم لائیں. تو اس طرف بھی کام ہو رہا ہے. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ جیسے کیا کام ہو رہا ہے اسپیسیفکلی بتائیں گے. اس پہ ہماری جو کوآرڈینیشن کمیٹی ہے ایگریکلچر پہ وہ بیسکلی اب آ رہی ہے ایک پروگرام کے ساتھ جو چھوٹے فارمرز ہیں ان کے لیے ریسرچ، جیسے چندور جام کی ہماری ایگریکلچر یونیورسٹی ہے یا جو ہمارے ملتان میں ہے یا سکرن میں، اس طرح تو ان کو آن بورڈ لے کر اور ایک ریسرچ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے جس میں چھوٹے کسانوں کو ہم ایزیلی جو آپ دیکھیں کہ اکوپمنٹ آج کل بہت ایکسپینسو ہو گیا، انپٹ ایکسپینسو ہو گیا، تو ان کو وہ آسان ایک ساتھ میں اکوپمنٹ کی فراہمی بھی ہو جائے. اور 1.5 بلین کی سبسڈی دے رہے ہیں سیلز ٹیکس. آر یو فیملیئر ود دس پروگرام؟ جی ہاں، دیکھیں بات یہ کہ میرا ہمیشہ آرگیو ہوتا ہے سبسڈی کے اوپر. میں یہ نہیں کہتا کسان کو نہیں دیا جائے، 20 سال سے یہی دے رہے ہیں نا، سب بالکل دے رہے ہیں. میرا تو یہ سوال ہے بڑا جا رہا ہے، یہ ہوتا ہے شارٹ ٹرم. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہم نے لانگ ٹرم کے لیے آج تک کچھ نہیں سوچا. آج ہم کر دیں ہمارے یہاں تو دی ہی نہیں جائے. وہ کہہ رہے ہیں پروڈکٹیوٹی کے اوپر زیادہ فوکس کریں. پروڈکٹیوٹی کا ایشو دوسرا ہے. اگر میرے آج 15 ملین میٹرک ٹن ہے فروٹ اینڈ ویجیٹیبل، اگر میں اس کو فوکس کر کے 30 ملین پہ لے آؤں تو میری لوکل ریٹ بھی جو ہے انفلیشن پہ نہیں آئیں گے اور میری ایکسپورٹ آٹومیٹکلی بڑھ جائے گی. بات یہ کہ ہم ہمیشہ ہر حکومت اربوں روپے سبسڈی لگاتی ہے. میرا یہ کہنا ہے کہ اس کے اندر ایک ریسرچ کے اوپر بھی فوکس کرے. ہمیں ورائٹی بھی چاہیے. جو 50 ملین ہم نے آسان سولوشن ہے کہ جی ہم کے لیے ایلوکیٹ کیا، کچھ اس کو R&D میں بھی لگانا چاہیے. ویلیو ایڈڈ کی بھی بات کرنا چاہتا ہوں. ویلیو ایڈڈ کی جو بات کی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے ویلیو ایڈڈ کیا ہے. سب سے بڑی کیپیسٹی سر آج پاکستان میں بہت لگی ہوئی ہے. ٹمیٹو پیسٹ بھی بنتا ہے، مینگو پلپ بھی بنتا ہے. پہلے ان سے تو سوال کریں وہ بکتا ہے نہیں بکتا. سر میں سب سے بڑا ویلیو ایڈڈ کرنے والا پاکستان میں ہوں. 65 ٹن پر آور کر سکتا ہوں، مگر میرا پلانٹ جو ہے وہ میں 35,000 سال کا بنا سکتا ہوں، مگر میں 7,000 ٹن پہ جاتا ہوں. سوال ہے کیوں؟ کہ ورائٹی ہمارے پاس نہیں ہے وہ آم کی جو انٹرنیشنلی مانگ رہے ہیں. دنیا میں جو سب سے بڑا شیئر ہے، آپ دیکھیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. آپ لوگوں کی ان سے انڈرسٹینڈ کریں. ٹیبل مینگو از ڈفرنٹ، انڈسٹری مینگو ڈفرنٹ. انڈیا 70% شیئر دنیا کے لیے ہے مینگو پلپ کے. ٹھیک ہے، ہم نے آج 16 سال ہو گئے ہمیں
मार्केटिंग करते हुए, मगर हम इंडिया को नहीं कर सकते क्योंकि उनका टेस्ट, उनका कलर, हमारा मैंगो येलो पेल कलर है। हमें अब फोकस क्या करें, हम तोतापुरी वैरायटीज पे जाएं, हम अल्फांसो पे जाएं जो इंडिया प्रोड्यूस कर रहा है। अगर हम ये सिंदड़ी देसी इस पे जाएंगे, माय क्वेश्चन इज बिकॉज यू हैव अ कनेक्शन विद देम, दुरानी साहब से भी कनेक्शन है सर। ये सर ग्रोवर जो है ना, आपके साथ ये कोऑर्डिनेट नहीं कर रहे हैं, समझ नहीं पा रहे सर। हम इसको बड़ी इन्होंने जो फरमाया है ना कि हम पौधे लगा रहे हैं, ऑलरेडी ये MNS मुल्तानी यूनिवर्सिटी कर रही है काम, ठीक है जी। हमारे उनके साथ MOU भी हुआ है। देखा, हम एकेडमिया को स्ट्रेंथन करना है हमने, उनकी कैपेसिटी को बढ़ाना, वो रिसर्च करेंगे जी। हाँ, वो है उनके साथ, वो भी लिंक है ना जी। ग्रोवर तो ये आप देखा, MNS के साथ हमने क्या बोला है, ग्रोवर है लिंक, यूनिवर्सिटी एक बन गया ब्रिज, और बन गए हम लोग एक्सपोर्टर, ठीक है ना, जो वैल्यू एडिट करने वाले भी। अब हमने उनको एग्जाम्पल दिया है मैंगो का, हमने टमाटो का दे रहे हैं। टमाटो पेस्ट आप लगा लेंगे यूनिट, उसको चलना भी तो है। हमने ये कहा है कि वैरायटी वो लगना चाहिए जो कि हील्ड बेहतर हो और टमाटो केचप के लिए वो इस्तेमाल। आज जो पाकिस्तान में टमाटो लग रहा है, जीरो आप नहीं कर सकते। अच्छा, मैं आपको एक और एग्जांपल दूं। आप कह रहे हैं ना कि ये एक एग्जांपल देने के बाद में अपना ये कि हमने अपनी जो मैंने बोला ना 6 अरब और कैसे आपने बढ़ाना, सर बड़ा सिंपल है। पाकिस्तान की हमने जो लोगों की साइकी उस पर चले, हमारा ये कहना है, जो हमने मिनिस्ट्री को कहा है कि आप पूरे पाकिस्तान में पायलट प्रोजेक्ट लगाएं मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ। एग्जाम्पल मैं बात करूं, ठटा मैंने लगा दिया 3 एकड़ का एक मॉडर्न फार्मिंग का प्रोजेक्ट का हमारे पास। जाम साहब, मैं ये आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। पायलट प्रोजेक्ट बनाया आपने टमाटर का, सक्सेस किया, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए हुकूमत से, किसान खुद कर देगा। उसको बोलेगा यार मेरे पास 10 टन निकली है, इसने तो 40 टन निकाल दी। तो ये जो है ना, आप कल्चर इस तरह चेंज करेंगे जब तक डिस्ट्रिक्ट वाइज सीइंग एंड बिलीविंग वाली बात है, ठीक है। जब काम होगा तो खुद लोग इस तरफ चले जाएंगे। आपका फीडबैक देखिए, जो चीज हम इग्नोर कर दिए ना, टोटल ग्रोअर का पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट था। और दुरानी साहब ने बड़े 2 बहुत राइटली चीजें, मैं कहता हूँ अगर वो 2 चीजें जो उन्होंने इंडिकेट की है ना, R&D का मसला भी हल हो जाएगा। आप प्राइवेट सेक्टर की तरफ है ना, R&D का भी हो जाएगा, कॉम्पिटिटिवनेस भी हो जाएगा, प्राइस का मसला भी हो जाएगा, प्रोडक्टिविटी भी हो जाएगी, यील्ड भी बढ़ जाएगी। 2 चीजें जो इग्नोर की हैं, एक तो हम जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का रोल है ना, जो आपने भी कहा था कि क्रेडिट फैसिलिटी का, उसमें आप अगर स्टैटिस्टिक्स देखें ना, आप कि कितना लोन दिया जा रहा है, तो बिल्कुल क्लियर पिक्चर सामने आ रही है। एग्रीकल्चर को टोटली आप इग्नोर कर रहे हैं। आपका बैंकिंग सेक्टर कितने लोन दे रहा है वो, और उससे बड़ा बैंकिंग सेक्टर से बड़ा जो है आज नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। लीजिंग कंपनीज जो हैं वो कार के लिए तो लोन दे रही हैं, हाउसिंग के लिए तो लोन दे रही हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए दे रहे हैं। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए लीजिंग कंपनीज नहीं जा रही हैं, वो आपके अर्बन बाइसनेस उसमें आ रही है। नेशनल बैंक और इस तरह के दूसरे इदारे वो देखे सर, वो एक स्पेशलाइज्ड बैंकिंग आपके लिए है, तो वो चंद एक कार के लिए तो लोन देते हैं, वो कार मार्केट करते हैं, सही है। लेकिन ट्रैक्टर के लिए पूरी जमीन गिरी हुई है। ये इश्यूज हैं। ये देखें। अच्छा, दूसरा ट्रैक्टर के लिए ट्रैक्टर पे मॉर्गेज नहीं होगा, उसके ऊपर ट्रैक्टर के ऊपर आपको नहीं देंगे, जमीन लगाना जरूरी है। बाइक मैं आपको रूल बता रहा हूँ ना, पूरे आपको डिटेल पासबुक आपको। दूसरा जो है ना, व्हीकल के लिए व्हीकल ही नहीं, ऐसा नहीं है। दूसरा ये कि जो कोई इंश्योरेंस नहीं है, इंश्योरेंस कंपनी जो है क्रॉप इंश्योरेंस की बात है, लाइव स्टॉक में मसले हैं, लाइव स्टॉक के लिए लोन भी नहीं मिलेगा, लाइव स्टॉक की इंश्योरेंस भी नहीं है। पूरा फाइनेंशियल सिस्टम जो है उसकी एक बाइसनेस प्रोडक्टिविटी को और एफिशिएंसी को इफेक्ट कर रही है। दूसरा कॉर्पोरेट जो फार्मिंग है वो एक बहुत बड़ा इशू है। कॉर्पोरेट फार्मिंग अगर होगी तो वैल्यू एडिशन में कब मसला हल होगा, वो जाएंगे कॉर्पोरेट फार्मिंग। वहाँ कॉर्पोरेट फार्मिंग की तरफ तो हम नेग्लिजिबल हैं, बिल्कुल हमने उस पर कोई खास काम नहीं किया हुआ। ये जो बड़े बड़े फूड इंडस्ट्रीज है ना, दुनिया की बड़ी मल्टीनेशनल फूड कंपनीज हैं, वो कॉर्पोरेट फार्मिंग के जरिए आ गया और इन्वेस्ट भी करते हैं। R&D पे काफी इन्वेस्ट, R&D भी करेंगे, बहुत बड़ा मार्जिन इग्नोर एरिया है हमारा। अच्छा, मुझे मैं साहब आपके लिए भी एक सवाल खोलूंगा। 2 तरह के मुझे ग्रोअर्स नजर आ रहे हैं। एक तो कन्वेंशनल ग्रोअर्स जो कि जिस तरीके से 25 साल से बनाते आ रहे हैं उस वक्त तक करते रहेंगे और उस वक्त तक चेंज नहीं होंगे जब तक गवर्नमेंट खुद उन्हें आके बीज ना दे और उनको बताए नहीं। एक वही साहब जैसे ग्रोअर्स हैं जो कि कोशिश कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में पुश कर रहे हैं, इंडस्ट्री को पुश कर रहे हैं, इनोवेशन लाने की कोशिश कर रहे हैं। गवर्नमेंट के लिए बहुत जरूरी है कि इन दोनों के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो, अदरवाइज और ये एक मैसिव स्केल पे होना चाहिए। तो हमारी कोशिश यही है, क्योंकि मैं आपको एक अर्ज करूं कि पिछली जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने इस सिलसिले में कुछ सोचा ही नहीं। एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा तबाह हो गया। मैं खुद एक जमींदार हूं और दुरानी साहब और हमारे अहसासात एक ही जैसे हैं इस वक्त। तो मैं आपको अर्ज करूं कि ये हमें तो एक जैसे तबाह सुकून घर मिला है। तो आपके पास पानी नहीं है, इंडिया ने आपके 62% पानी पे डैम्स बना लिए, आपके पास डैम्स भी नहीं है
اب ہم نے 2 ڈیمز ابھی شروع کی ہیں. اس کے بعد جی ہم نے اپنے لوکل مینوفیکچرنگ شروع کی ہے ٹریکٹرز کے لیے. اس پہ ہم سبسڈی دے رہے ہیں 1.5 بلین سیلز ٹیکس پہ. اس کے ساتھ ساتھ جناب آپ دیکھیں کہ اس وقت جو کرونا کی وجہ سے جو فلڈ سچویشن آئی اور یہ جو سارے معاملات ہیں، اس کے بعد بھی الحمدللہ آپ دیکھیں ہم نے شوگر ویٹ میں ہم نے اپنا ٹارگیٹ پورا کیا ہے. ہمارا 9.2 بلین کا ہم سرپلس گئے ہیں. تو یہ بھی تو ہم عمران خان صاحب کی لیڈرشپ کو اس میں ہم تھوڑا سا یہ بالکل یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور دیکھیں میں آپ کو اس میں ایک عرض کروں کہ اس وقت سچویشن بہت گمبھیر ہے. ایگریکلچر سیکٹر ہمارا بالکل ایک تباہی کے اس پہ کھڑا ہوا ہے موڑ پہ، اور ہمیں اس کو اپلفٹ کرنا ہے ایز اے سوسائٹی. گورنمنٹ کو سوشل سیکٹر کو مل کے، اب جیسے یہ جو ریسرچ ہے جو اس وقت چائنا میں ہو رہی ہے، ہماری گورنمنٹ ان کے ساتھ مل کے کر رہی ہے. یہ پہلے بھی ہو سکتی تھی، پہلے تو ایسی کوئی بات. اب یہ جو لوگ 30 سال سے حکومت کر رہے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں جی مہنگائی ہو گئی، چینی مہنگی ہو گئی. آپ مجھے بتائیں 2010 میں چینی کی قیمت 135 روپے کے جی تک چلی گئی تھی، آپ کو یاد ہے؟ بالکل. اور آج آپ دیکھیں ابھی اس وقت 97 روپے کی چینی پر کلو ہے. تو ہم پازیٹیوز کو بھی دیکھیں اور ہم دیکھیں کہ ہمیں کس طرح سے جو ایک تباہ کن صورتحال ملی ہے اس کو آہستہ آہستہ ہم اپنے گھر کو ایک بڑا ایشو یہ ہے کہ چینی کی قیمت اوپر نیچے جا رہی ہے، لیکن اتنی والیٹیلٹی اسی وقت ہے نا کہ آپ کی سپلائی چین بہت ڈسرپٹیڈ ہوئی ہے. ابھی کی قیمت جانے کا گروور کو کیا شوگر کین کے گروور کو فائدہ ہوا ہے کچھ؟ اس کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا. شوگر ملز کو فائدہ ہوا ہے. میں وہی بات کروں کہ گروور کو تو دے ہی نہیں رہے. گروور سے آ رہا ہوں ابھی. جی سر. کینو وہاں پروڈیوس ہوتا ہے، وہاں پہ 2 فیکٹریاں ہیں شوگر مل سے. ٹھیک ہے سر. پہلے میں یہ دیکھتا تھا 6 کلومیٹر کی لائنیں تھی. صحیح ہے. اب لائنیں نظر نہیں آ رہی. اس کا مطلب گروئنگ میں بھی امپیکٹ آیا ہے شوگر کین. میں نے صرف 2 کا بتایا، مجھے نہیں پتا اور پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. اور میں نے ابھی 3 یا 4 دن پہلے حکومت نے ECC نے امپورٹ کے اوپر الاؤ کیا کہ وداؤٹ ٹیکسز ایوری تھنگ جو بھی لیوی سے ریموو کر دیں گے. وہ جو شوگر 100 روپے پہ جا رہی تھی 110 پہ، وہ ریورس آگے پھر 80-85 پہ. ٹھیک ہے. اس کا مطلب چینی ہے نا، چینی ہے، ہوٹ معافی ہے نا، سب پلے اراؤنڈ کر رہی ہے. بعد ایک ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے، ان سے جان چھڑانی پڑے گی ہمیں. یہ جو شوگر بہت بڑا مافیا ٹی وی پہ ایڈ دے رہا ہے کہ کسان 300 روپے 200، ہمیں انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ ہمیں بتائیں سارا مارجن ہے وہ شوگر مل لے کے جا رہی ہے، گروور کو نہیں. گروور کیا لے کے پیسے نہیں ملتے. اور دورانی صاحب گروور بچا رہا ایک شوگر کین پورے سال میں کراپ لگا رہا ہے، اس کو پیسوں کے کتنے کرائسس. بالکل. اور دورانی صاحب سے آپ یہ سوال کریں میری طرف سے، اور آپ سے آپ خود کر دیجیے سر کہ پچھلے اتنے سالوں میں جو ہم شوگر کین گروورز تھے، ہمارا جو برا حال تھا، جو مونوپلی ملز ہمارے ساتھ کرتی تھیں، اور ہمارے 2-3 دن ہمارا مال باہر کھڑا رہتا تھا، کوئی لینے کے لیے تیار نہیں تھا، اور ہمارے پیسے کھا جاتے تھے، ہمارے پریمیم کھا جاتے تھے. تو یہ میں کہتا ہوں عمران خان کو خراج تحسین ہے کہ اس گورنمنٹ نے جیسے ہی آئی ہے ٹائم پہ ملز ہماری شروع ہوئی ہیں، کرشنگ ہماری ٹائم پہ شروع ہوئی ہے، اور الحمدللہ ہمیں کمپیریٹیولی آپ دیکھیں پچھلے سالوں کے ریٹ سے اس وقت گروور کو گنے کا مناسب ریٹ مل رہا ہے. لیکن ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی امپروومنٹ لائیں اور زیادہ سپلائی ڈسرپشن کے ایشوز کو سالو کرنا ضروری ہے. لیکن اگین اٹس دا پولیٹیکل اکانومی کہ آپ کی پارلیمنٹ میں اس میں بڑی تعداد میں شوگر ملز کے. جی سر. کام کیوں نہیں ہو رہا؟ میں تو پارلیمنٹ میں کہیں اور سے انکم ہو رہی ہے. بالکل. دا کوشچن از کہ اگر تو چینی کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے انفلیشن میں اس کا امپیکٹ آیا، اشیاء خوردونوش کی قیمتیں بڑھی، تو ہماری جیب سے پیسہ نکل کے کہاں گیا؟ فارمر کی جیب میں نہیں گیا، فارمر کی جیب میں نہیں، وہ شوگر مل مالکان کی جیب میں گیا. اب شوگر مل مالکان کی اگر میجورٹی پارلیمنٹ میں بیٹھی ہے تو ایکچولی وہ رورلز کی جیب میں گیا، پارلیمنٹیرینز کے پرائیویٹ بزنس کی جیب میں گیا نا. تو ایکچولی جو انفلیشن کا رونا رویا جا رہا ہے، وہ انفلیشن کا ڈائریکٹ بینیفیشری یا انڈائریکٹ بینیفیشری کا ایک بڑا حصہ وہ بڑے شوگر مل مالکان ہی ہوئے نا. بالکل سر. میں تو یہ کہوں اگر پاکستان کو چینج کرنا ہے نا، وہ ایگریکلچر میں توجہ دیں، اور یہاں پہ اتنی جاب جنریٹس ہو سکتی ہے کہ دوسرے سیکٹر میں نہیں. دیکھیں چائنا کی ترقی کہاں سے ہوئی، اس کا ایگزامپل لے لیں آپ. انہوں نے پہلے ایگریکلچر میں فوکس کیا، اس لیے کہ 1 ارب سے زیادہ آبادی ہوں گی. انہوں نے اپنی قوم کو پہلے پورا کیا، اس کے بعد سرپلس کیا انہوں نے، اس کے بعد وہ پھر ویلیو ایڈٹ پہ گئے. ہمیں بھی یہ پلان کرنا پڑے گا. ہماری بھی پاپولیشن بڑھ رہی ہے سر. میں آپ کو کیلے کا ایگزامپل دوں، صرف $1 بلین کا بن سکتا ہے کیلا. ٹھیک ہے. اگر ہم وہی ورائٹی پاکستان میں پروڈیوس کریں، پورا مڈل ایسٹ کیلا فلپین سے امپورٹ کرتا ہے، ساؤتھ امریکہ سے کرتا ہے، تھوڑا بہت انڈیا سے کرتا ہے. چائنا خود بہت بڑا پروڈیوسر ہے. ہم لوگ کیلے کا بنیادی فروٹس ہم نیٹ امپورٹرز ہیں کچھ فروٹس کے. نہیں ہم امپورٹر نہیں ہے سر. ہم بن سکتے ہیں، ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں. اگر بنانا پہ ہم فوکس کریں، وہ ورائٹی یہاں پروڈیوس کریں، سندھ کے اندر انقلاب آ جائے گا. اس لیے کہ انڈسٹری بھی لگے گی وہاں پہ، ویلیو ایڈڈ بھی ہوگا.
ईरान $400 मिलियन का इंपोर्ट करता है केला, पूरा मिडिल ईस्ट इतना बड़ा इंपोर्टर है, आपका यूरोप केला इतना प्रोड्यूस नहीं करता, तो आपका सीपैक बनेगा, रशिया तक केला सब साउथ अमेरिका से आता है, तो सर आपके 1 बिलियन तो, और केला वो ऐसा प्रोडक्ट है जो 18 महीने में खड़ा हो जाता है। ठीक, सही कहा सीधा। अब भी रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, अपना कंक्लूडिंग रिमार्क्स भी दीजिएगा सर प्लीज। मेरा यह है कि मैं केले का गिरोह भी हूँ। जी जी। तो केले में एक जो हमें प्लांट चाहिए वो टिश्यू कल्चर प्लांट चाहिए, डिजीज फ्री है। सही है। वो पाकिस्तान में मैं समझता हूँ अवेलेबल भी 15-20 हजार पौधे जो है ना मिलेंगे आपको साल में, लेकिन हमारा अभी इस वक्त जो बनाना है वो 40,000 हेक्टेयर पे है, और पूरी दुनिया में 2 साल के बाद उसको रिप्लेस करके फिर नया लगा देंगे, यील्ड बड़ी अच्छी आ जाए। वहां पे एक पौधे से पूरी दुनिया में जो यील्ड आती है बनाना में टिश्यू कल्चर वाले में से, वो 40 किलो से 35 किलो तक जो है एक उसमें पौधे से आती है। यहाँ पे हमें वो वैरायटी नहीं है। वैरायटी मतलब ये है कि टिश्यू कल्चर चाहिए, वो इंडिया में मिलता है वो 15 रुपए का, या बाहर से कहीं से आता है 15 रुपए का मिलता है टिश्यू कल्चर का प्लांट। हम कहते हैं गवर्नमेंट, हमने बड़ी कोशिश की कि मलेशिया से मंगाए या श्रीलंका से मंगाए या कहीं से और से मंगाए, यहाँ पे जो कहते हैं क्वारंटाइन है, ये है, उस पर रखा गया, वो तो नहीं मिलता है। ये टिश्यू कल्चर की लेबोरेटरी को इन्हांस किया जाए और यहाँ इजी अवेलेबल हो। आगे कंक्लूडिंग। बिल्कुल जी, एक चीज तो कंफर्म है कि हम सरप्लस इकोनॉमी है एग्रीकल्चर के हिसाब से, शॉर्टेज या फूड सिक्योरिटी वाला हमारा मसला नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ प्लानिंग और पॉलिसीज का बहुत बड़ा फुकदान अभी भी है। जो रेक्टिफिकेशन हो रही है उसके बावजूद भी अभी बहुत कुछ करना है, और उसमें मेरा ख्याल है फोकस जो हमें करना है ना, ये तमाम इशूज R&D वगैरह के कारपोरेट फार्मिंग की तरफ हमें जाना पड़ेगा इन फ्यूचर, और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है उन हमें पॉलिसी चेंज की जरूरत है कि एग्रीकल्चर अगर 42% को एम्प्लॉयमेंट दे रहा है और एक्सपोर्ट सरप्लस भी कर रहा है तो वहाँ फाइनेंसिंग साइड भी जो है उधर भी तवज्जो देनी होगी। जाम साहब योर फाइनल टेक। जी, मैं कौम से ये अर्ज करना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान को अब 2 साल से ज़्यादा हो रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला जब हम अपना टेन्योर पूरा करेंगे तो PTI गवर्नमेंट की एक सबसे बड़ी क्रेडिबिलिटी ये होगी कि अपलिफ्ट ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, ये कम से कम पॉलिसी इंफ्रास्ट्रक्चर इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि बेहतरी आएगी, क्योंकि हमारा जो लीडर है, हमारा वज़ीर आज़म इमरान खान, ना उसकी कोई शुगर मिल है, ना वो हज़ारों एकड़ का कोई जमींदार है, और वो एक सेल्फलेस आदमी है जो कौम के लिए कुछ करने आया, और इंशाल्लाह हम करके दिखाएंगे। और मैं वेलकम करूंगा हमारे जो दोस्त सारे यहाँ बैठे हुए हैं, इंस्टीट्यूशन में बड़े माशाल्लाह एक्सपर्ट्स हैं, कि हम एक इसके साथ ऐसी मुलाकातें हमारी होनी चाहिए, और गवर्नमेंट लेवल पे भी हम ऐसे दोस्तों को इन्वाइट करें ताकि हमें कुछ आइडियाज मिले, क्योंकि हम कुछ पॉजिटिव करना चाहते हैं। 2 आइडियाज हमारे पास होंगे, 6 आइडियाज उनके पास होंगे, 3 उनके पास होंगे, इसी तरह हम मिलकर एक कौम की तरह इस मुल्क की बेहतरी के लिए पहले मैं वेलकम करता हूँ कि हम रेडी हर लिहाज से, और हमारा एक ही विजन है कि मुल्क को बढ़ाएं, और यहाँ पे जो है फ्रूट जो इन्फ्लेशन जो क्राइसिस आ रहे हैं 4-5 साल से, उससे हम बुरहान से निकलें। बात मेरा ये कहना है कि जब से आई डोंट नो 8 या 9 साल हो गए 18 अमेंडमेंट को, जब से सूबों की जिम्मेदारी आई है, मैं इसके अगेंस्ट नहीं हूँ कि सूबों की जिम्मेदारी ना, मैं ये कहना है कि अगर सूबे की जिम्मेदारी एग्रीकल्चर दे दी थी तो उनकी कैपेसिटी भी बढ़ाना चाहिए थी, उनको स्ट्रेंथन भी करना था। तो इसकी वजह से भी एक बहुत बड़ा बुरहान आया पाकिस्तान में एग्रीकल्चर के ऊपर, इसलिए कि फेडरल का बजट ही खत्म हो गया एग्रीकल्चर पे, तो वो क्या फोकस करेंगे, आप प्रोविंस क्या फोकस कर रही है। मैंने पूरे पाकिस्तान की एकेडमिया विजिट की हुई है, टंडो जाम भी जाके की है, तो अल्लाह ही हाफिज है यूनिवर्सिटी। ठीक है, वो हकीकत बोलना चाहिए। आपको एग्जांपल दूं, वहाँ बेचारे टेक्नोलॉजिस्ट आते हैं करने के लिए, और जो प्लांट रखा था 1985 का, मैंने बोला ये पढ़ के वही साहब ऑन दैट टू चेंज। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। वही साहब, जाम फारूक साहब, इट वाज वंडरफुल टॉकिंग टू यू। अयूब साहब, इट्स ऑलवेज प्लेजर टॉकिंग टू यू। आगा जफर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। नाज़रीन, देयर इज अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी हियर कि 4 to 5 टाइम्स आप यहाँ से अपनी फूड एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं, इन्फ्लेशन को नीचे ला सकते हैं, यील्ड्स बढ़ा सकते हैं। सिर्फ करना ये है कि जो इनोवेटिव फार्मर है और जो कन्वेंशनल फार्मर है उसको एक तो लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के थ्रू लोन दिए जाएं, अभी भी बहुत कम लोन दिए जा रहे हैं। दूसरा, सीड की क्वालिटी बढ़ाई जाए, बिकॉज इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस नहीं है। दुनिया भर में आपकी कंपैरेटिव इकोनॉमीज ऑलरेडी ये प्रोड्यूस कर रही हैं, आपसे 5 गुना ज्यादा आउटपुट लेकर आ रही हैं, एक्सपोर्ट भी कर रही हैं। आपको कुछ नहीं करना, या तो इंपोर्ट करें प्रॉपर तौर पे, या R&D के साथ मिलकर, आपके साथ चाइना है, वन ऑफ द मोस्ट इनोवेटिव कंट्रीज इन द वर्ल्ड, इज सिटिंग राइट बिसाइड यू। आप इसके साथ कोलैबोरेट करें बहुत जल्द से जल्द, ताकि आपकी जो GDP में हमेशा, अगर हम करंट अकाउंट की बात करते हैं तो यही ना कहें कि सिर्फ रेमिटेंसेस के बढ़ने की वजह से करंट अकाउंट सरप्लस हो। टेक्सटाइल के साथ साथ
فوڈ پروڈکٹس اور ایکسپورٹ کی وجہ سے بھی کرنٹ اکاؤنٹ آپ کا سرپلس میں ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان باقر عباس جعفری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.